प्रेज द लॉर्ड। मसीह यीशु के अजीम जलाली बाबरकत नाम में आप सबको सलाम। खुदा उनकी शुक्रगुजारी करते हैं इस वक्त इस घड़ी के लिए, इन कीमती लम्हात के लिए जब हम सब मिलकर खुदा उनकी हज़ूरी में कलाम की बरकत के इस प्रोग्राम को गवाही लंदन से आपके लिए लेकर आए हैं। हम खुदा उनकी शुक्रगुजारी करते हैं। वो भला खुदा है, उसकी शफ़क़त अबदी और उसकी वफादारी पुश्त दर पुश्त हम सब की ज़िंदगी के अंदर कायम और दायम रहती है। आज हमारे दरमियान बड़ी ही खुशी की बात है कि हमारे प्यारे भाई जो कि हमारे गवाही लंदन स्टूडियो के पार्टनर भी हैं, ब्रदर आशीष सैमुअल हमारे साथ मौजूद हैं, और उसके साथ साथ खुदा उनके खादम पास्टर कामरान और सिस्टर शरीन कामरान हमारे साथ मौजूद हैं, जो आज के हमारे गेस्ट स्पीकर हैं। तो आए हम आज के प्रोग्राम का आगाज़ खुदा उनकी ज़ुरी में दुआ के साथ करते हैं। यकीनन खुदावंद हमारा खुदा ही हमारा रहबर, हमारा रहनुमा है। तो आए खुदा उनकी ज़ुरी में अपने सरों को झुकाएंगे और दुआ करते हुए खुदा के ज़ुरी में अपने आप को खुदा के पाक रूह के ताबिया करेंगे। हालेलुया। एकादर मुतले खुदा पाक खुदा, खुदा बाप, बेटे और रूह कुदस के नाम में तेरे पास आते हैं। खुदाम तेरी कुदरत के लिए, तेरी लाजवाल मोहब्बतों के लिए, खुदाम तेरे प्यार के लिए, खुदाम तेरे तरस के लिए हमारे दिल शुक्रगुजारी से भरे हुए हैं। खुदाम कि खुदाम हम जब जब तेरे पास आते हैं, खुदाम तेरी कुदरत, तेरा जलाल यीशु मसीह नासरी के नाम के वसीला से खुदाम हमारी जिंदगी के अंदर जाहिर होता है। और खुदाम आज एक मर्तबा फिर खुदाम हम तेरे बेटे और बेटियां मिलकर खुदाम तेरे कलाम की अजीम सच्चाइयों को खुदाम तेरे ईमानदार लोगों, बरगजीदा लोगों, तेरे खादम दीन के वसीला से खुदाम पाक खुदा सीखने को है। खुदाम हमारी रहनुमाई करना, खुदा के पाक रूह हम अपने आप को खुदाम तेरे पाक रूह के सरेंडर करते हैं। इस सारी ब्रॉडकास्ट पर खुदाम बर्रे के लहू की कुदरत की बाढ़ को मांग लेते हैं। खुदाम तेरा जलाल जाहिर हो, तेरी कुदरत जाहिर हो। खुदाम तुम्हारा जोर है, तू हमारी ताकत है और तू ही हमारी कुव्वत है। खुदाम पाक खुदाम मैं अपने प्यारे भाई और बहन के लिए दुआ करता हूँ खुदाम, जिनको तू आज अपने जलाल की कुदरत के लिए इस्तेमाल करने को है। खुदाम पाक खुदा भाई आशिर के लिए भी खुदाम, जिनको तू खैरियत से इस जगह पर लेकर आया, ताकि खुदाम हम तेरे दोनों बेटे मिलकर खुदाम इस खिदमत को जिसका बेड़ा खुदाम हमने उठाया है, खुदाम हम मिलकर खुदाम इस काम को करने वाले बने। और खुदाम इन सारी बातों में सारी इज्जत, सारा जलाल तेरे कदूस नाम को मिले। और यीशु मसीह नासरी के नाम में खुदा पाक खुदा, मैं आज के सारे प्रोग्राम कलाम की बरकत के प्रोग्राम का आगाज खुदा बाप, बेटे और रूह कुदस के नाम से करता हूँ, और यीशु के नाम में ये दुआ मांगते और पा लेता हूँ। आमीन आमीन आमीन। प्रेज द लॉर्ड। वेलकम करते हैं आप सबको वंस अगेन प्रोग्राम कलाम की बरकत में गवाही लंदन स्टूडियो से, जो हम हर वेडनेसडे को आपके लिए लेकर आते हैं। यकीनन आप सब जानते हैं कि खुदावंद हमारा खुदा जो अपने कलाम की कुदरत को नाजिल करता है, वो हर पल हमारी जिंदगी के अंदर हमारी रहनुमाई अपने कलाम के वसीला से करता है। बेशक खुदा का कलाम जो कि मेरी और आपकी जिंदगी के लिए हमेशा बरकत का बाइस रहता है। और बाइबल मुकद्दस में जब जब हम खुदा के कलाम पर ध्यान लगाते हैं, हमें बरकत मिलती है। इस प्रोग्राम के वसीला से हम आपकी जिंदगी के अंदर खुदा के कलाम की अहमियत को और खुदा की अजीम सच्चाइयों को खुदा की ज़ुरी में सीखते हैं। और बेशक बहुत से लोग जो हैं वो इस बात का इंतजार करते रहते हैं कि कोई हमसे कलाम करे, कोई हमारे साथ की बात करे, कोई ऐसी बात हमें बताए जो होती शायद कलाम से ही है, लेकिन वही कलाम की बातों को जब कोई दूसरा शख्स बताता है तो शायद वो हमारे लिए ज्यादा अहमियत बन जाते हैं। बिल्कुल इसी तरीके से बाइबल मुकद्दस के अंदर मोर देन 7,000 प्रॉमिसेस मौजूद हैं ब्रदर आशिर। और बाइबल मुकद्दस के अंदर उन सारे प्रॉमिसेस के अंदर मेरी और आपकी जिंदगी की हर उस कंडीशन का हल है। बाइबल मुकद्दस के उन वादों के अंदर यकीन जाने कि जब आप इन सच्चाइयों को अपने दिल से मान लेते हैं, कबूल कर लेते हैं, तो ये आपकी जिंदगी के लिए मशले राह बन जाती हैं, ये आपके लिए रहाई का पैगाम बन जाती हैं। और ये खुदा के वादे जो बाइबल मुकद्दस कहती है कि उसके मार खाने से हमने शिफा पाई है, उसके कोड़े खाने से हमने शिफा पाई है। एक एक प्रॉमिस उन कोड़ों की मार के अंदर छुपा हुआ है, एक एक प्रॉमिस उस मोहब्बत के अंदर छुपा हुआ है, एक एक प्रॉमिस
उस लहू के कतरे के अंदर छुपा हुआ है Hallelujah. जो मेरे और आपके Praise the खुदावंद Lord. यीशु मसीह नासरी ने सलीब पर बहाकर मेरी और आपकी जिंदगी को इस बात के लिए तैयार कर दिया कि कलाम की बरकत ही मेरी और आपके लिए सिर्फ और सिर्फ काफी है। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। थैंक यू पास्टर जी, आपने बहुत अच्छा बयान किया। मतलब Hallelujah. खुदावंद ही हमारी कांट छांट करता है, खुदावंद के साथ हम चलते और बढ़ते रहें और खुदावंद के कलाम को पढ़ते रहें और खुदावंद हमारी जिंदगियों में बड़े बड़े काम करता है। Hallelujah. हमें सिर्फ और सिर्फ ध्यान लगाना है कलाम मुकद्दस पर, Praise the Lord. क्योंकि कलाम हमें हर चीज बताता है। हमें किसी चीज के ऊपर तवक्कल नहीं करना चाहिए, किसी बात पर तवक्कल नहीं करना चाहिए, किसी पर भरोसा नहीं करना चाहिए और कलाम खुदावंद के कलाम पर भरोसा करना चाहिए, क्योंकि हम खुदावंद के कलाम का प्रचार करते हैं, उसके कलाम को हम सुनते हैं और खुदावंद के कलाम के लोग जो खुदावंद के कलाम को सुनाते हैं इस प्रोग्राम पर, खुदावंद के कलाम को इसी तरह हम सुनते रहें और उस पर अमल करते रहें, क्योंकि खुदावंद के कलाम में लिखा हुआ है। आप पढ़ सकते हैं बुक ऑफ रेवलेशन, मकाशवा की किताब और उसका पहला बाब और उसकी 3री आयत में लिखा है, इस नबूवत की किताब का पढ़ने वाला और उसके सुनने वाले और जो कुछ इसमें लिखा है उस पर अमल करने वाले मुबारक हैं, क्योंकि वक्त नजदीक है। हमें किसी पर ध्यान नहीं लगाना चाहिए, हमें किसी की बातों पर अमल नहीं करना चाहिए। हम अपने खुदावंद के कलाम को पढ़ें और उसकी बातों पर अमल करें, तो हमें इस पर भरोसा रखना चाहिए। और जैसा कि पास्टर जी ने बताया, कलाम की बरकत, जब मैं हॉलैंड में था उस वक्त भी सुनता था तो मुझे बड़ी बरकत मिलती थी, और आज मैं इनके साथ स्टूडियो लंदन में मौजूद हूं और मुझे बहुत बरकत मिल रही है। हम मिलकर इस खुदावंद के कलाम के और इस प्रोग्राम को हम लेके आए हैं। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया। थैंक यू ब्रदर आशिर, खुदावंद आपको बरकत दे। यकीनन आज एक मर्तबा फिर हमारे दरमियान खुदावंद के खादम और उनके मिसेस पास्टर कामरान और सिस्टर शरीन कामरान हमारे दरमियान मौजूद हैं। जी पादरी साहब, हम आपको और बहन जी आपको खुदावंद की ज़रिए में वेलकम करते हैं। वेलकम। थैंक यू सो मच पास्टर साहब, थैंक यू सो मच। हाँ जी, पास्टर जी और उनके मिसेस जो हैं ये किसी तारुफ के मोहताज नहीं हैं और खुदावंद इन्हें कसरत के साथ कराची शहर के अंदर और पूरी दुनिया के अंदर जो है इस्तेमाल कर रहा है। और थ्रू सोशल मीडिया आप इनको देखते हैं, इनकी खिदमत से आप सब वाकिफ हैं, जो कि जोशुआ पेंटिकॉस्टल चर्च के पासबानी की खिदमत एज अ फॉन्ड्रेंट चेयरमैन, एज अ चेयरपर्सन उनके मिसेस दोनों कर रही हैं। और ये चर्च इनका न्यू नॉर्थ नाज़माबाद में है और खुदावंद इन दोनों हस्बैंड एंड वाइफ को कसरत के साथ इस्तेमाल कर रहा है। और आज हमारे दरमियान खुदा के कलाम की खिदमत, कलाम की बरकत के प्रोग्राम में दोनों हस्बैंड एंड वाइफ करेंगे और हम सब मिलकर खुदा के कलाम के वसीला से बरकत पाएंगे। जी ब्रदर एंड सिस्टर, हम आपको वेलकम करते हैं। जी वेलकम। प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड। खुदावंद की शुक्रगुजारी है कि खुदावंद ने हमें मौका दिया कि हम गवाही प्लेटफॉर्म से जो है कि और खुदा के कलाम को सुना सकें। और ये खुदावंद का बड़ा फजल है हमारे लिए कि हम दोनों मिलकर खुदावंद की खिदमत कर रहे हैं। मैं भाई सुहेल के लिए, सुहेल बशीर के लिए और इस सारे प्लेटफॉर्म के लिए कि जो खुदावंद अपने जलाल के लिए इस्तेमाल करता है, हम खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं और खुदावंद के नाम को इज्जत और जलाल देते हैं। सो आज हम जैसा कि जानते हैं कि दुनिया के अंदर बहुत सारी सिचुएशंस के अंदर से हम गुजर रहे हैं और दिन ब दिन बहुत सारे ट्रायल्स और टेम्पटेशन हम सारी चीज़ों को फेस करते हैं। और ज़िंदगी के इन मराहिल के अंदर याद रखें कि एक ऐसी चीज़ है जो हमें बचाए रखती है, वो है खुदा की हजूरी, द प्रेजेंस ऑफ गॉड। और जब हम खुदा की हजूरी में होते हैं तो याद रखें कि कोई आंधी, कोई तूफान और किसी तरह के ट्रायल्स भी हमें किसी तरह से गिरा नहीं सकते, पस्ता नहीं कर सकते, पस्त नहीं कर सकते। और हम कभी भी पशेमान नहीं होते, कभी शर्मिंदा और कभी मायूस नहीं होते जब हम खुदा की हजूरी में होते हैं। तो जैसा कि हम जानते हैं श्री, अक्सर हमने जब भी टेम्पटेशन और ट्रायल्स में से हम जब भी गुजरे और हमने दुआ के अंदर अपना टाइम गुजारा, और जब कलीसिया की तरक्की के लिए भी और जब हम बहाली के लिए भी दुआ करते हैं,
تو ابلیس ہمیں طرح بطرح سے گرانے کی کوشش کرتا ہے، مگر ہم اس بات سے واقف ہیں کہ جب ہم خدا کی حضوری میں ہوتے ہیں تو ہمیں کبھی بھی جو ہے نا خدا پست نہیں ہونے دیتا اور کبھی گرنے نہیں دیتا. بالکل. اور سم ٹائم وہ ہمیں مایوس کرنے کی کوشش کرتا ہے، خوف زدہ کرنے کی کوشش کرتا ہے، اور یہ احساس دلاتا ہے کہ شاید ایسا نہیں ہو سکتا. مگر جب ہم خداوند کے ساتھ ہوتے ہیں، جب ہم خداوند کو پکارتے ہیں تو وہ ہماری دعاؤں کو سنتا ہے. جب ہم اس کی حضوری میں آ جاتے ہیں اور واقعی وہ اپنا دائنا ہاتھ بڑھا کر ہمیں چھوتا ہے، ہمیں برکت دیتا ہے اور ہماری دعاؤں کو سنتا ہے. ہاللویا، پریز دی لارڈ. سو میرے عزیزوں، خدا کا کلام خدا کی حضوری سے بھرا ہوا ہے، اور یاد رکھیں کہ آج یہی خدا کی حضوری جو ہمارے گھرانوں پر، ہماری زندگیوں پر ٹھہرتی ہے. آئیے میں آپ کے لیے چند آیات پڑھوں گا. میں شیری سے کہوں گا کہ زبور 15 اور اس کی پہلی سے 5 آیات تک ہمارے لیے تلاوت کر دیں خدا کے کلام کی. آئے ہم سب مل کر آج خداوند کے کلام میں سے جو کہ خداوند ہم سے کرنا چاہتے ہیں، اور میرا ایمان ہے کہ اس کلام کے وسیلہ سے ہم سب کو خداوند بہت برکت دینے کو ہے، اور ہم ان برکتوں کو اپنے لیے ریسیو کرنے والے بنے. آئے ہم پڑھیں گے زبور 15 اس کی پہلی آیت سے. اے خداوند، تیرے خیمہ میں کون رہے گا؟ تیرے کوہ مقدس پر کون سکونت کرے گا؟ وہ جو راستی سے چلتا اور صداقت کا کام کرتا ہے اور دل سے سچ بولتا ہے، وہ جو اپنی زبان سے بہتان نہیں باندھتا اور اپنے دوست سے بدی نہیں کرتا، وہ اپنے ہمسائے کی بدنامی نہیں سنتا، وہ جس کی نظر میں رذیل آدمی حقیر ہے، پر جو خداوند سے ڈرتے ہیں ان کی عزت کرتا ہے. وہ جو قسم کھا کر بدلتا نہیں، خواہ نقصان ہی اٹھائے گا. وہ جو اپنا روپیہ سود پر نہیں دیتا اور بے گناہ کے خلاف رشوت نہیں لیتا، ایسے کام کرنے والا کبھی جنبش نہ کھائے گا. آمین. پاک کلام کے پڑھے اور سنجان پر خداوند کی برکت ہو، خداوند کا شکر ہو. سو میرے عزیزوں، جیسا کہ آج ہم جانتے ہیں کہ آج کلام مقدس، کلام کا، خدا کا کلام اس بات کی وضاحت کرتا ہے کہ خدا کا کلام میرے اور آپ کے قدموں کے لیے چراغ اور راہ کے لیے روشنی. اور یہ جتنا بھی کلام جو خدا نے اپنے نبیوں پیغمبروں سے کیا، یہ ہماری تبدیلی اور نجات کا سبب بنتا ہے. اور خدا کا کلام اس بات کی گواہی دیتا ہے کہ اگر ہم زبور 16 اور اس کی اگر ہم 11ویں آیت دیکھیں تو وہاں پر لکھا ہے، تو مجھے زندگی کی راہ دکھائے گا، تیری حضور میں کامل شادمانی ہے، تیرے دائنے ہاتھ میں دائمی خوشی ہے. اور یاد رکھیں کہ اگر آج میں دیکھتا ہوں کہ ہمارے لوگ مایوس ہیں، ہمارے لوگ جو کہ کبھی کام کی اپنی وجہ سے، دنیاوی معاملات کی وجہ سے، گھریلو معاملات کی وجہ سے اور اپنی روزمرہ کی زندگی کی وجہ سے ہم دنیا میں مایوس ہو جاتے ہیں. اور یہ مایوسی اور یہ ڈپریشن جو کہ اسٹریس ہے، یہ انزائٹی ہے، دراصل یہ ابلیس کا وہ ہتھیار ہے جو وہ ہمارے خلاف استعمال کرتا ہے. مگر جب ہم خدا کی حضوری میں ہوتے ہیں تو خدا کی حضوری نہ ہی صرف ہمیں محفوظ رکھتی ہے بلکہ ہمیشہ ہمیں اپنی خدا پناہ میں بھی رکھتا ہے. اور خدا کی حضوری ہمیشہ ہر برائی سے، ہر بدی سے اور ہر طرح کے ابلیس کے ہیلوں سے ہمیں بچائے رکھتی ہے، کیونکہ خدا کی حضوری کی آج ہمیں اشد ضرورت ہے. آج گھرانوں کو، جوڑوں کو خدا کی حضوری کی ضرورت ہے. اور سیدھی میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو گھرانے اور جو شادی شدہ جوڑے خداوند کی حضوری میں جو کہ زندگی گزارتے ہیں، ان کے بچے بھی روحانی طور سے برکت پاتے ہیں، روحانی طور سے ترقی کرتے چلے جاتے ہیں. خداوند ان کو بھی برکت دیتا ہے جب ہم خود ایسی راہ پر خدا کے ساتھ چلتے ہیں، جب ہم خود کامل رفتاری سے خداوند کے ساتھ، خداوند کے خوف میں زندگی گزارتے ہیں، تو خداوند ہمارے بچوں کو بھی برکت دیتے ہیں. خداوند دیکھتے ہیں اور خداوند جانتے ہیں کہ میرا بیٹا اور میری بیٹی جب راست بازی کے ساتھ میرے ساتھ زندگی گزار رہے ہیں تو بے شک خداوند ہمارے بچوں کو، ہماری اولاد کو، آنے والی نسل کو بھی برکت دیتے ہیں. آمین. اگر ہم پرانے عہد نامہ میں دیکھیں، ایک بہت جو کہ ایک بہت ہی زبردست سٹوری ہے. داؤد کی جب عہد کا صندوق وہ اپنے محل کے اندر لے کر آ رہا ہوتا ہے، اور جب وہ اپنے محل کے اندر عہد کا صندوق لے کر آ رہا ہوتا ہے اور بہت ہی ہجوم ہوتا ہے اور بہت ہی جشن کا سما ہوتا ہے، اور اچانک سے جو کہ بیل گاڑی کے اوپر، جس بیل گاڑی کے اوپر عہد کا صندوق ہوتا ہے، وہ بیل گاڑی کا جو ٹائر ہے وہ گڑھے کے اندر جا پڑتا ہے، اور ایک شخص پاس کھڑا ہوتا ہے اور وہ فٹافٹ کیا کرتا ہے کہ وہ جلدی سے عہد کے صندوق کو ہاتھ لگاتا ہے اور خدا کی حضوری
इस कदर उस अहद के संदूक पर ठहरी होती है कि जैसे ही वो शख्स हाथ लगाता है वो उसी वक्त मर जाता है। और मुकद्दस दाऊद इस बात को देखकर हैरान होता है, वो डर जाता है, खौफजदा हो जाता है और वो अहद के संदूक को अपने महल में नहीं लेकर आता और वो उबैद अदूमी के घर के अंदर उस अहद के संदूक को भिजा देता है। और जब थोड़ी देर बाद पता चलता है, कोई एक शख्स आता है दाऊद बादशाह के पास और कहता है कि जो अहद का संदूक तूने उबैद अदूमी के घर में रखवाया हुआ है, वहां पर तो खुदा ने खुदा की हजूरी के सबब से उसके बच्चे, उसके मालो असबाब, उसके मवेशी, उसकी बीवी, वो खुद बरकतें पा रहे हैं और वो उनकी ब्लेसिंग्स जो है डबल हो चुकी हैं। और वो इस बात को देखता है और वो खुदा के अहद के संदूक को अपने घर में लेकर आता है। तो याद रखें कि जो हमने हवाला पढ़ा है कि कौन खुदा की हजूरी में रह सकता है, और आज जब हम देखते हैं कि वही शख्स जो कि पाक है, वही शख्स जिसकी सोच और जिसके ख्याल पाक है, जो खुदा की मर्जी के मुताबिक अपनी जिंदगी गुजारता है और खुदा की मर्जी में रहना पसंद करता है, वही खुदा की हजूरी में रह सकता है, कामिल शादमानी को हासिल कर सकता है। और बेशक वही खुदा की जो कि उसके हाथ में दायमी शादमानी है उसको रिसीव कर सकता है, और वही खुदा के कलाम के जो कि खुदा के कलाम के मुताबिक अपनी जिंदगी गुजारते हैं, वही खुदा की हजूरी में रह सकते हैं और खुदा उन्हीं पर अपनी हजूरी नाजिल फरमाता है। आपको याद होगा जबकि मुकद्दस मूसा के दौर के अंदर खरूज की किताब के अंदर हम देखते हैं कि खुदा ने मूसा से कहा कि मैं तुम्हारे आगे अपना फरिश्ता भेज दूंगा और मैं खुद नहीं चलूंगा। तो खुदावन से मूसा कहने लगा कि खुदावन हमें फरिश्ते की जरूरत नहीं है, अगर तू हमारे आगे ना चलेगा तो हम कैसे लोगों को दिखाएंगे कि हम निराले लोग हैं। तो याद रखें कि अगर आज खुदा हमारे साथ नहीं है, हमारे घरानों में नहीं है, हमारे बच्चों की जिंदगी में नहीं है, हमारी अज़दवाजी रिलेशनशिप में नहीं है, तो याद रखें कि फिर हम किसी तरह से भी तरक्की नहीं पा सकते, ना माली असबाब से, ना दुनियावी असबाब से हम किसी तरह से तरक्की पा नहीं सकते, क्योंकि एक ही ऐसी बात है, एक ही ऐसी चीज है जो कि हमें महफूज रखती है, वो सिर्फ और सिर्फ जिंदा खुदा की हजूरी है, उसका साथ है, उसकी प्रेजेंस है। और खुदावन का बंदा जो कि पतरस है, वो कहता है कि खुदावन हम कहाँ जाएं, जिंदगी की बातें तो तेरे पास ही। हालेलुया। सो मेरे आज हमें खुदा की हजूरी की जरूरत है, और खुदा की हजूरी ना सिर्फ मुझे और ना सिर्फ और आपको, बल्कि हमारे बच्चों और हमारी कलीसियाओं को भी महफूज रखती है। जिन कलीसियाओं के अंदर रूहुल कुदस का नजूल होता है, याद रखें वो कलीसियाएं ग्लो करती हैं, ग्रो करती हैं, और ये वही हजूरी है जो बाला खाना पर आकर ठहरी। और आप जानते हैं सब कि बाला खाना पर जब खुदा का रूह आकर ठहरा, और वो जो लोग जिन्होंने 3 बार मसीह का इनकार किया, एक ही दिन के अंदर उसने 3000 लोगों को मसीह कर दिया, और उसने इस कदर मुनादी की कि उसने जो कि उल्टी सलीब पतरस रसूल ने, और जो कि उसने सारी मसीह की खातिर अजियतें और जिल्लत और रसवाई को भी बर्दाश्त किया, और खुदा की हजूरी ने उसको इस कदर मजबूत कर दिया, ताकतवर बना दिया और जोर बख्श दिया, और उसने इस कदर मुनादी की कि आज हम वो सारी बातों को जानते और देखते भी, और उनकी बाजुकात अपने पैगामात के अंदर इन रसूलों के हम उनकी जिंदगी से भी हम लोगों को आगाह करते हैं। वो सारे जो गवाहियां हैं हम सुनते हैं और आज पढ़ते भी अपनी आंखों से, क्योंकि ये एक ही चीज करती है, ये सिर्फ खुदा की हजूरी हमें दलेर बना देती है। और खुदा के कलाम में लिखा है, ये ना जोर से ना तवानाई से बल्कि मेरे रूह से हो जाता है। सो मेरे अज़ीज़ों, आज हमें खुदा के रूह से बढ़ने की, मुझे अच्छे तरीके से याद है कि श्री आपको याद है जब हम चर्च की फाउंडेशन बना रहे थे, और जब हम इस प्रोसेस के अंदर थे, तो बहुत सारी ऐसी टेम्पटेशंस आई, बहुत सारे ऐसे ट्रायल्स आए कुछ इलाके के, क्योंकि जिस एरिया के अंदर हम खिदमत करते हैं वो एक्चुअली पैगन एरिया है। वहां पर ज्यादातर लोग मसीह तो है, मगर ज्यादातर लोग बुत परस्ती है, उनके जराए मांगने के कुछ और है, वो लोगों को उन्होंने खुदा बना रखा है, और वहां पर हमारे लिए खिदमत करना मुश्किल, बहुत मुश्किल था। और मैंने देखा वहां पर काफी लोग जब हम जाते थे, और मुझे और श्री को लोग कहते थे कि ये इलाका बहुत सख्त है, आप यहाँ पर खिदमत नहीं कर सकते। मगर याद रखें कि जब खुदा का रूह आपके साथ है, तो फिर दुनिया की कोई कुव्वत ताकत हमें फल लेकर आने से रोक नहीं सकती है। और जब आप खुदा के रूह के फलों के साथ भरे होते हैं,
تو ملٹیپلیکیشن کا عمل آپ کے اندر جاری ہوتا ہے. اور جب آپ جہاں کہیں بھی جاتے ہیں تو خدا کا روح آپ کے لیے راستوں کو ہموار کرتا ہے. وہ تمام طرح کے وہ ٹیمپٹیشن اور ٹرائل جو ابلیس نے ہمارے لیے تیار کی ہوتی ہیں، روح القدس انہیں نیست و نابود کرتا ہے، اور خداوند اپنا جلالی ہاتھ بڑھا کر ہمیں محفوظ رکھتا ہے. اور مجھے اچھے طریقے سے یاد ہے کہ آپ کو یاد ہے جب ہم دعا وہاں پر کرتے تھے اور اوپن ایئر میٹنگ کرتے تھے تو کبھی ساؤنڈ سسٹم خراب ہو جاتا تھا، کبھی لائٹیں جل جاتی تھی، کبھی تاریں گر جاتی تھی، اور کسی نہ کسی طریقے سے ابلیس جو ہے رکاوٹ ڈالتا تھا، اور کسی نہ کسی طریقے سے وہ چاہتا تھا کہ ہم اس جگہ کو چھوڑ دیں تاکہ یہ لوگ گمراہی کے اندر اور بدی کے اندر اور نافرمانی کے اندر ہی رہیں. مگر یاد رکھے کہ خداوند آج ہر کسی کو خدا کی حضوری سے بھرنے کی کوشش قدرت رکھتا ہے. اور ہم نے آج اس بات کو جانا اور دیکھا کہ آج بہت انتھک محنت کے بعد ہم وہاں پر ایک کلیسیا قائم کر چکے ہیں، اور اس کلیسیا کا نام یشوا پینٹیکوسٹل چرچ ہے، اور ہم وہاں پر خدمت سر انجام دے رہے ہیں. اور ہم نے گہرے طور سے خداوند کی حضوری کو جانا اور دیکھا. اور خداوند کی حضوری جب ہماری زندگیوں میں آتی ہے تو یاد رکھے کہ ہم کبھی بیمار نہیں ہوتے. خدا کے لوگ کبھی بھی وہ ایسے ٹرائلز اور ٹیمپٹیشن میں نہیں جاتے، کیونکہ خداوند کی حضوری نے ان کو چاروں طرف سے گھیرا ہوتا ہے. اور خدا کا بندہ داؤد کیا کہتا ہے کہ خداوند میری روشنی اور میری نجات ہے. وہ بیان کرتا ہے کہ اگر میرے دشمن میری طرف بڑھیں گے بھی تو وہ ٹھوکر کھا کے گر پڑیں گے، کیونکہ خداوند میری جان کا پشتہ ہے. پشتہ کا مطلب ہوتا ہے باؤنڈری ہے. خداوند میرے چوگرد اچھی دیوار کی مانند ہے. اور آج وہی اور زندہ خدا، وہی الفا اور اومیگا، وہی شروع اور آخر، وہ جو کل اور آج اور ابد تک یکساں ہے، وہ ہمیشہ ہمارے ساتھ رہتا ہے. آپ کیا کہنا چاہیں گے خدا کی حضوری کے بارے میں، کہ جب ہم میاں بیوی جب خدا کی حضوری میں رہتے ہیں تو ان کے بچے بھی ان سے یہی سیکھتے ہیں اور خدا کے نام کو عزت و جلال دیتے ہیں؟ جی شیرین. میں یہ سمجھتی ہوں کہ جب ہم خدا سے دور ہوتے ہیں، جب ہم خدا کی حضوری میں نہیں ہوتے، تو بے شک بہت سی چیزوں نے، بہت سی دنیاوی خیالات نے، ان باتوں نے، اور بہت سی لعنتوں نے، اور بہت سی ایسی چیزیں جو ہمیں گمراہی کی طرف لے کر جاتی ہیں، انہوں نے ہمیں گھیرا ہوتا ہے. لیکن جب آپ خدا کی حضوری میں آ جاتے ہیں تو برکتوں کا سلسلہ شروع ہو جاتا ہے. تب آپ کی زندگی میں بلیسنگز آ جاتی ہے، تب آپ کی زندگی میں برکتیں آ جاتی ہیں. خداوند آپ کو ملٹی پلائی کرتا ہے، روحانی طور پر آپ کو برکت دیتا ہے، اور وہ برکتیں آپ کی زندگی میں اور زیادہ خوشیاں اور شادمانیاں لے کر آتی ہے. آپ یاد رکھیں کہ جب آپ خداوند کے ساتھ میاں بیوی ہوتے ہوئے، ماں باپ ہوتے ہوئے خداوند کے ساتھ راست بازی کے ساتھ چلیں گے تو خداوند آپ کے بچوں کو بھی برکت دے گا. خداوند آپ کی آنے والی نسل کو بدلے گا. خداوند آپ کی زندگی میں اور زیادہ شادمانی لے کر آئے گا. اور جب آپ اپنی زندگی میں تھوڑا سا ایکسپیرینس کر کے دیکھیں، اگر آپ ابھی بھی خدا کی حضوری سے دور ہے تو خداوند کو اپنی زندگیوں میں دعوت دے کر دیکھیں کہ آپ کی زندگی میں کیسی تبدیلیاں آتی ہیں، کیسی خوشیاں آتی ہیں، کیسی شادمانی آتی ہے. کیونکہ جب آپ اپنا ہاتھ خداوند کو دے دیتے ہیں تو ہر چیز پھر خداوند اپنے پلان کے مطابق آپ کی زندگیوں میں کرتا ہے. بے شک جب ہم لوگ چرچ کے بارے میں جس طرح سے پاسٹر صاحب نے ذکر کیا کہ ہم لوگ جب چرچ بنانا چاہ رہے تھے تو میں نے اس چیز کو سب سے پہلے دعا میں رکھا، اور یہ ہمارے لیے بہت بڑی گواہی ہے کہ بے شک بہت سی ٹیمپٹیشنز آئی، اور ابلیس نے سم ٹائم ہمیں بہت مایوس کرنے کی کوشش کی، بہت افسردہ کرنے کی کوشش کی. بہت سی ایسی چیزیں سننے میں آتی تھی کہ نہیں شاید یہ بہت مشکل ہے. مگر میں ایک بات آپ سے کہنا چاہتی ہوں، یہ ہمارا پرسنل ایکسپیرینس ہے کہ جب ہم خداوند کے آگے ہر ایک چیز رکھ دیتے ہیں تو وہ پھر خود آ کر اس چیز کو سنبھالتا ہے اور ہر ایک چیز کو اپنے پلان کے مطابق قیام میں لے کر آتا ہے. بے شک جب ہم ایک اسٹریٹ ایونجلزم کرتے تھے، ایک ایسی جگہ ہوتی تھی کہ اس وقت چرچ نہیں تھا، سب سے پہلے ہم نے گھر سے سٹارٹ کیا اور بہت سی مشکلات آتی تھی، اور اس وقت ایسا لگتا تھا کہ جیسے بہت مشکل ہے، یہ نہیں ہو سکتا. لیکن خداوند نے ہمیں مضبوطی دی، خداوند نے ہمیں قائم رکھا، اور ہم خداوند میں مضبوط رہے. ہم نے دعا میں ہر ایک چیز کو رکھا کہ نہیں، ہم یہ خداوند کے پلان کے مطابق جس طرح سے کر رہے ہیں، خداوند نے ہمیں اور زیادہ بڑھایا، اور زیادہ ترقی دی،
اور آج خداوند کا یہ فضل ہے کہ خداوند ہمیں اپنے جلال کے لیے استعمال کر رہے ہیں، اور یہ خداوند کا فضل ہے کہ نہ صرف چرچ کی حد تک بلکہ خداوند نے ہمیں یہ موقع دیا کہ ہم دوسرے لوگوں کے ساتھ مل کر خدا کے بہت پیارے خادمین کے ساتھ مل کر خدمت کریں، نہ صرف یہاں بلکہ خداوند نے ہمیں موقع دیا کہ ہم یوٹیوب پر آپ ہماری ویڈیوز دیکھ سکتے ہیں، یوٹیوب چینل پر بھی ایونجلسٹ شیری کامران کے نام سے، پاسٹر کامران سیمول کے نام سے ہمارے چینلز پر آپ ہماری ساری ویڈیوز دیکھ سکتے ہیں۔ اور خداوند آپ سب کو برکت دے، اور ایک دفعہ خداوند کا ہاتھ تھام کر دیکھیں، پھر آپ اپنی زندگیوں میں کمال دیکھیں کہ خداوند آپ کی زندگیوں میں کیا کمال کرتے ہیں۔ اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ شاید آج جب ہم اپنی کرسچن لائف گزار رہے ہوتے ہیں تو اس وقت بھی ہمیں خدا کی حضوری کا تجربہ نہیں ہوتا۔ بالکل، ہم ساری عمر اسی طرح گزار دیتے ہیں مگر ہمیں کبھی پریزنس آف گاڈ فیل نہیں ہوتا۔ ہم مسیح کو جانتے تو ضرور ہیں مگر ہم نے مسیح کے ساتھ کبھی اپنی زندگی گزارنے کا فیصلہ نہیں لیا، کبھی اس کو اپنے بدن کا، اپنی روح جان کا، اپنے گھرانے کا کنٹرول نہیں دیا۔ تو یاد رکھیں کہ اگر ہم یہودا اسکریوتی کے بارے میں دیکھیں تو وہ خداوند یسوع مسیح کے ساتھ رہتا تھا، موعظے بھی دیکھتا تھا اور وہ ساری ان خدا کے کلام سے سنتا تھا اور وہ ساری چیزوں کو بھی دیکھتا تھا، اور ایون کہ وہ ان کا ٹریجرر تھا اور خداوند، مگر اس کے اندر ایک ایمٹینس تھی، ایک کچا پن اس کے اندر رہ گیا تھا اور وہ خدا کی حضوری سے خالی رہ گیا تھا کیونکہ دنیاوی خواہشات نے اسے اپنے کنٹرول میں لیا ہوا تھا۔ ابلیس نے اس کو مکمل طور سے اپنی گرفت میں لے لیا تھا اور دنیاوی خواہشات کی وجہ سے وہ صحیح خدا کی حضوری کو جان نہیں سکا، اور جس کی وجہ یہ ہوئی کہ اس نے مسیح کو ہی بھیج دیا۔ تو یاد رکھیں کہ جب ہم خدا کی حضوری سے خالی رہ جاتے ہیں، جب ہم اپنی زندگی گزارتے ہیں اور ہم اس لیول تک نہیں پہنچ سکتے جہاں پر خدا ہمیں چاہتا ہے کہ ہم اس لیول تک پہنچے، اور یاد رکھیں کہ ہم دنیا میں بھی فیل ہوتے رہتے ہیں، ہمارا اسپرچل لیول بھی زیرو ہوتا ہے، ہم دنیاوی معاملات میں بھی ہم ترقی نہیں پاتے۔ اور میں اکثر آج ایک خادم ہوتے ہوئے جب ہم بھی کلیسیاؤں کے اندر وزٹ کرتے ہیں دیکھتے ہیں کہ لوگ مسیح تو ہیں مگر وہ خدا کی حضوری سے خالی ہیں، ان کو خدا کی حضوری کا تجربہ نہیں ہے، خدا کی حضوری۔ اور آپ کو پتہ ہے بالا خانہ کے اوپر جب روح القدس کا نزول آیا اور جو وہاں پر اندر جو 120 کی جماعت تھی وہ روح القدس سے بھر گئے اور غیر زبانوں سے دعا کرنے لگے، اور روح القدس نے ان کو اپنے کنٹرول میں لے لیا، اور وہ خدا کی حضوری سے واقف تھے کیونکہ وہ خداوند یسوع مسیح کے ساتھ رہتے آئے تھے، اور کہیں نہ کہیں وقتاً خدا کی حضوری ان کی زندگی میں کام کرتی رہتی تھی۔ مگر جو لوگ آؤٹ آف جو بالا خانہ تھے وہ لوگ خدا کی حضوری سے واقف نہیں تھے۔ کچھ لوگ کہنے لگے یہ نئے کی نشے کے اندر ہے، انہوں نے نشہ کیا ہوا ہے، یہ دیوانے ہو گئے ہیں۔ تو یاد رکھیں کہ جو خدا کی حضوری سے نہ واقف ہے آج ان کے لیے ساری چیزیں عام سی ہیں، مگر جو خدا کی حضوری میں رہتا ہے وہ جانتا ہے کہ میرے لیے خداوند سب کچھ کرنے کی قدرت رکھتا ہے، اور اس کی قدرت، اس کی جلالی قدرت، اس کی سپر نیچرل جو پاورز ہیں وہ کام کرتی ہیں، جیسے بالا خانہ پر کام کی ویسے ہی آج۔ اور بے شک آج ہمیں جس طرح پالوس کہتا ہے میں روح کے ساتھ بھی چلوں گا اور عقل کے ساتھ بھی، آج ہمیں روحانی عالم میں بھی ترقی کرنی ہے، ہمیں اسپرچویلٹی میں بھی ترقی کرنی ہے۔ اور میرے عزیزوں، یہ میرا پرسنل تجربہ ہے کہ جب میاں بیوی خدا کی حضوری میں بیٹھتے ہیں اور ٹائم گزارتے ہیں اور ٹائم اسپینڈ کرتے ہیں تو یاد رکھیں کہ وہ جو لمحہ ہوتا ہے ہماری زندگی کے لیے وہ بہترین لمحہ ہوتا ہے۔ آج ہم اپنے جو کہ اگر ہمارے کوئی بچپن کا دوست آج ہم اپنے بیسٹ فرینڈ کے ساتھ ہم کہیں گے آج ہم اپنا ٹائم اسپینڈ کر رہے ہیں، ہم مختلف جو کہ ہم دیکھتے ہیں واٹس ایپ کے اوپر اور دوسرے دیگر جو بھی نیٹ ورکس ہیں ہم ان کو یوز کرتے ہوئے ہم اپنا زیادہ ٹائم ان لوگوں کے ساتھ اسپینڈ کرتے ہیں جن سے ہمیں کچھ حاصل وصول نہیں ہوتا۔ آج میں یہ آپ کو جو کہ میں پرسنل جو میرا تجربہ ہے، یاد رکھیں کہ جب ہم خداوند کے ساتھ بیٹھتے ہیں، کبھی ہم نے یہ سوچا ہے کہ آج میں 1 گھنٹہ خداوند کو دوں گا، آج میں آدھا گھنٹہ خداوند کے ساتھ گھٹنے ٹیک کے دعا کروں گا، آج خداوند کے ساتھ باتیں کروں گا، آج خداوند کی آواز سنوں گا، میں آج اس کی حضوری کو محسوس کروں گا، اس کی حضوری کا تجربہ کروں گا۔
آج میں اس کی حضوری میں رہوں گا. مگر آج ہم نے کبھی ایسے ہمارے دلوں کے اندر کبھی ایسی کوئی خواہش پیدا نہیں ہوئی, کیونکہ یاد رکھیں کہ آج ہم مسیحی تو ہیں مگر خدا کے روح سے خالی ہیں. اور جو کلام خدا میں لکھا ہے کہ تمہارا بدن خدا کا مقدس ہے اور خدا کا روح تمہارے اندر بسا ہوا ہے, اور یہ وہی ایک روح ہے جو بنائے عالم سے پیشتر خدا کے ساتھ ہے. اور کلام میں لکھا ہے ابتدا میں کلام تھا, کلام خدا کے ساتھ تھا اور کلام ہی خدا تھا, اور خدا کا روح پانی کی سطحوں پر جنبش کرتا تھا. اور جیسا خدا باپ نے کہا روح القدس کی قدرت سے وہ ساری چیزیں وجود میں آ گئی. مگر یاد رکھیں کہ اگر آج ہم پاک روح کے مسا میں نہیں ہے, خداوند یسوع مسیح کی حضوری میں نہیں ہے, تو آج ہم محفوظ نہیں ہیں. ہم بہت ایک بہترین جو کہ ہم کلام کے حوالے کی طرف بڑھیں گے آگے, اور ہم دیکھتے ہیں کہ اگر ہم خروج کی کتاب کے اندر دیکھیں, جب بادل بنی اسرائیل قوم پر ٹھہرا ہوا تھا, اور آپ کو یاد ہے کہ جب جو لوگ بادل کے باہر تھے وہ سب ان کو دشمن ہلاک کر رہا تھا, بیماریاں, پریشانیاں, مگر جو بادل میں تھے, وہ جو بادل کے سائے تلے رہتے تھے, وہ خداوند کی حضوری میں محفوظ رہتے تھے, خداوند کی قدرت میں محفوظ رہتے تھے, اس کے الہی زور میں محفوظ رہتے تھے. اور نہ ہی وہ بلکہ ان کے بچے اور گھرانے بھی. اور جن لوگوں نے وفاداری دکھائی, جن لوگوں نے فرما برداری دکھائی, اور جیسا خدا نے کہا ویسا انہوں نے کیا, یاد رکھیں وہ لوگ کنعان میں گئے, وعدہ کی سرزمین پر گئے, اور خداوند وہاں پر ان کے ساتھ خود موجود تھا, بادل بن کر, آگ کا ستون بن کر. یہ وہی حضوری ہے جو موسیٰ پر ٹھہری ہوئی تھی, یہ وہی حضوری ہے جو بالا خانہ پر تھی, یہ وہی حضوری ہے جو عہد کے صندوق پر تھی, اور یہ وہی حضوری ہے آج فضل کا دور ہے, وہ مجھ پر اور آپ پر بھی ہے. تمہارا بدن خدا کا مقدس ہے, آج وہ مجھ پر اور آپ پر بھی ہے, کیونکہ آج آپ خدا کا چرچ ہو, آپ خدا کی ہیکل ہو, اور وہ ہیکل وہ جو اس نے اپنے لہو سے خریدی اور پاک اور اس کو مسح کیا تاکہ اس کا جلال اس ہیکل سے ظاہر ہو. سو میرے عزیزوں, میں پرسنلی آپ کو یہی ایڈوائز کروں گا کہ اپنے بچوں کے ساتھ اس ٹائم کو مس نہ کریں اور خدا کی حضوری میں اپنا ٹائم گزاریں. آپ جانتے ہیں کہ آج مختلف ہم ٹرائل سے, یہ سارا سال اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ گزر گیا, اور جو کہ ہم نے دیکھا کہ کرونا وائرس, اور جو کہ ابھی بھی مختلف ملکوں کے اندر جو اس وائرس کا ریشو ہے وہ انکریز کر رہا ہے, اور دوبارہ جو کہ انتظامیہ ہے, گورنمنٹ ہے, وہ لاک ڈاؤن کی طرف جا رہی ہے. مگر یاد رکھیں کہ ایک ہی ایسی چیز ہے جو ہمیں بچا سکتی ہے ہر طرح کے وائرس سے, ہر طرح کی ناکانی آفتوں سے, ہر طرح کی بیماریوں سے. وہ صرف خدا کی حضوری ہے جو ہمیں بچا سکتی ہے. میرے دل کے اندر ایک بہت ہی ایک خوبصورت بات آئی. آپ کو پتا ہے جب بنی اسرائیل قوم جنگ ہار رہے ہوتے تھے تو وہ کیا کرتے تھے, وہ عہد کے صندوق کو منگاتے تھے, اور جب عہد کا صندوق آ جاتا تھا جس پر خدا کی حضوری ٹھہری ہوتی تھی, اور وہ زور سے للکارتے تھے, اور جو دشمن ہوتا تھا ان کی للکار کوئی دیکھ کے ڈر جاتا تھا. اور جن جنگوں پر وہ جاتے تھے وہ عہد کے صندوق کو اپنے ساتھ لے کر جاتے تھے, اور خدا کی حضوری جب ان کے درمیان میں ہوتی تھی دشمن کی ساری فوجیں ان کو شکست ملتی تھی, اور خداوند اپنا جلالی ہاتھ بڑھا کر اپنے لوگوں کو فتح بخشتا تھا. سو میرے عزیزو, آج ہمیں بھی خدا کی حضوری میں رہنا ہے. وہی جو پاک ہے, وہی جو جس کے خیالات پاک ہیں, وہی جو اپنے دوست کو حقیر نہیں جانتا, وہی جو کسی کے خلاف بری باتیں نہیں کرتا, اس کا منہ ہمیشہ خدا کی شکر گزاری سے بھرا رہتا ہے. اور بے شک وہی شخص خدا کی حضوری میں رہ سکتا ہے جو پاک دل اور پاک ہاتھوں کے ساتھ خداوند کی شکر گزاری کرتا ہے. آئیے آج فیصلہ کریں, کیا ہمیں خدا کی حضوری میں رہنا ہے یا دنیاوی جو کہ ٹیمپرری, جو کہ ہیپینس ہے, ٹیمپرری چیزیں ہمیں ان کو اویل کرنا ہے. آج دائمی خوشی خداوند کے ہاتھ میں دائمی خوشی ہے. ہاللیلویہ. اور کلام کہتا ہے زبور 16 کے اندر کہ خداوند کے ہاتھ میں کیا ہے جی, تیرے حضور میں کامل شادمانی ہے, تیرے دائنے ہاتھ میں دائمی خوشی ہے. ہاللیلویہ. آئیے میرے عزیزو آج فیصلہ کریں. آج ہی ہمارے لیے بہت ہی عظیم موقع ہے, آج فیصلہ کرنے کا دن ہے, کیونکہ آج پورا سال گزر گیا اور ہمارے پاس 2 سے 3 مہینے واپس رہ گئے اس سال کے اندر, 2020 کے اندر. اب ہم جانتے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح کی آمد جلد ہونے والی ہے. ہمیں اپنے آپ کو خدا کے لیے تیار کرنا ہے, ہمیں ریپینٹنس کی طرف جانا ہے.
ہمیں اپنے آپ کو خدا کی حضوری میں لے کر آنا ہے, اپنے بچوں کو, اپنے گھرانے کو بچانا ہے, نجات کی طرف قدم بڑھانا ہے. اگر آج سے پہلے آپ نے کبھی خداوند کے ساتھ ٹائم نہیں گزارا تو یاد رکھیں کہ آج اس کو ٹائم دیں. آج جب آپ رات کو سوئیں گے تو کہیں کہ خداوند تیرا پاک روح مجھے وزٹ کرے, خداوند تیرا دائنا ہاتھ, تیری دائمی شادمانی خدا, تیری بلیسنگز خداوند میرے گھرانے پر شاور ہو خدا, اور خداوند تو مجھے آج خواب رویا میں وزٹ کر. آج اس کے ساتھ ٹائم گزارے. آج نبی, پیغمبر, رسول خداوند کی حضوری کو لینے کے لیے پہاڑوں پر چلے جاتے تھے, کوائٹ انوائرمنٹ کے اندر چلے جاتے ہیں. خداوند یسوع مسیح بھی دن کو خدمت کرتے تھے اور رات کو پہاڑوں پر دعا کے لیے چلے جاتے تھے. اور ہم نے اس بات کی گواہی بھی دیکھی کہ موسیٰ اور ایلیا اور خدا باپ خود بادل کی شکل میں خداوند سے ملنے آیا اور ان کی پوشاک بدل گئی. سو میرے عزیزو, ہمیں آج خدا کی حضوری میں رہنا ہے, اور وہ جو خدا کی حضوری میں رہتے ہیں وہی محفوظ رہتے ہیں, اور وہی کامل رفتار رہتے ہیں, ان کا کردار ٹھیک رہتا ہے, جسمانی خواہشیں اور الکوہولزم انہیں کسی طرح سے بھی, اور تمام طرح کی وہ ناراستی اور ناپاکی سے پاک رہتے ہیں, اور ہر طرح کی بیماری سے پاک رہتے ہیں, کیونکہ خدا کی حضوری انہیں ہمیشہ جوان رکھتی ہے. ہاللیلویا. اور شیری, آپ کو پتہ ہے مقدس ابراہیم کے بارے میں کتنے سال کا تھا وہ کہ جب اس کی اولاد ہوئی, اور کلام خدا میں لکھا 99 سال کی عمر کے اندر خدا نے اس کو برکت دی. اور جب 99 سال کی عمر نے, مگر جب وہ 75 ایئرس کا تھا تو خدا نے اس کے باپ کے گھر سے اس کو نکال کر لے آیا, اور وہ خدا کی حضوری میں رہا. اور خدا کی حضوری ہمیشہ ہمیں ینگ رکھتی ہے. ہاللیلویا. وہ ہمیں ینگ اسپرٹ بناتا ہے, اور بے شک وہ ہمیں زور بخشتا ہے. میں آج جتنے بھی خدام کے بارے میں دیکھتا ہوں جو کہ خدا کی حضوری میں اپنی زندگی گزارتا ہوں, زیادہ ٹائم خدا کی حضوری میں دیکھتا ہوں, ان کی جو ایج فیکٹر ہے وہ 100, 105, 95, 99 اس طرح سے ان کا ایج فیکٹر ہے, اور وہ ینگ رہتے ہیں. اور کبھی ہم نے دیکھا نہیں کہ کوئی خدا کا خادم جو ہے جو کہ خدا کی حضوری میں رہنے والا ہو, وہ کبھی ہارٹ اٹیک سے یا بلڈ پریشر سے یا کسی بھی برین ہیمریج سے یا کسی بھی ٹیومر سے یا کوئی بھی ایسی بیماری سے مرا ہو, کیونکہ دراصل وہ خدا کی حضوری میں رہنا سیکھ لیتے ہیں, اور خدا کی حضوری میں رہنے کے لیے اپنے آپ کو خدا کو ڈونیٹ کر دیتے ہیں. وہ ارادہ کر لیتے ہیں کہ ہمیں رہنا ہے تو خدا کی حضوری میں رہنا ہے, اور خدا کی محبت سے ہمیں کیونکہ خدا کا بندہ پالوس کہتا ہے کہ خداوند تیری محبت سے ہمیں کون جدا کر سکتا ہے, کوئی ہمیں اس کی حضوری سے جدا نہیں کر سکتا. ہمیں اس کی حضوری میں رہنا ضرور ہے, اور اس کی حضوری میں اپنی زندگی گزارنی, کیونکہ اس کی حضوری کے اندر دائمی شادمانی ہے, اس کی حضوری کے اندر ہمیشہ کی زندگی ہے, خدا کا فضل ہے. شیری, آپ کیا پیغام دینا چاہو گے جو ہمارے جو ینگسٹر ہیں, جو کہ آج ہم دیکھتے ہیں جو ینگسٹر ہمارے جو کہ ماڈرنائزیشن کو جنہوں نے قبول کیا ہوا ہے, وہ جو پبز کی طرف جا رہے ہیں, وہ جو الکوہولزم کی طرف جا رہے ہیں, اور وہ جو نافرمانی کی طرف جا رہے ہیں, ڈرگز جو کہ وہ جو ایڈکشن کی طرف جو کہ جنہوں نے اپنے قدم بڑھائے ہوئے, ان کو آپ کیا پیغام دینا چاہو گے؟ بالکل, میں نے ریسنٹلی ابھی میسج تیار کیا, اور اس کے اندر میں نے اس میسج میں یہی باتیں شیئر کی ہے کہ آج ہماری جو جنریشن ہے آج کی, وہ خدا سے بہت دور ہے. جب ہم ان کو کلام کی باتیں سکھاتے ہیں یا سمجھاتے ہیں تو وہ کیا کرتے ہیں کہ وہ کلام سننا پسند ہی نہیں کرتے, وہ ان چیزوں کو سننا بالکل بھی پسند نہیں کرتے. اور یاد رکھیے گا, جس طرح سے ہم نے آج کے کلام میں سیکھا ہے کہ جب ہم خدا کی حضوری میں رہتے ہیں تو خدا باپ ہمیں تمام بیماریوں سے, تکلیفوں سے, پریشانیوں سے, ٹیمپٹیشن سے, ٹرائل سے, ان سب چیزوں سے نکالتے ہیں. کبھی بھی ہمیں ان چیزوں میں پڑنے نہیں دیتے. یاد رکھیے گا, جب آپ خدا کی حضوری سے باہر ہوں گے, تکلیفیں آئیں گی آپ کی زندگی میں پریشانیاں آئیں گی, آپ کی زندگیوں کا کوئی مقصد نہیں ہوگا. ہم اپنا ٹائم جو ان چیزوں پر آج کل میں دیکھ رہی ہوں, اور میں اس چیز پر بے شک بات کرنا چاہتی ہوں کہ ہماری جو آج کل کے ماں باپ ہیں, آج کل کے بچوں کو دیکھ لیں, نیو جنریشن کو دیکھ لیں, وہ آج کل صرف اور صرف موبائل کی اور دوسری چیزوں پر لگے ہوئے ہیں, ٹک ٹاک پر بنانے پر مصروف ہے. اور ہم دیکھ رہے ہوتے کہ
फजूल टाइम अपना वो वेस्ट कर रहे होते हैं, फेसबुक पर फजूल टाइम अपना वेस्ट कर रहे। क्यों? जिनसे हमें कुछ भी नहीं हासिल होना, जिनसे हमें कुछ भी नहीं मिलना, हम उन चीजों को क्यों अवेयर नहीं करना चाहते जिनसे हमें शादमानी मिले, जिनसे हमें राहत मिले, जिनसे हमें हमेशा की जिंदगी मिले, जिनसे हमें वो रास्ता मिले जो हमें हमेशा की जिंदगी की तरफ लेकर जाता है। आमीन। और हमेशा ये बात याद रखिएगा कि ये चीजें आपको हमेशा हलाकत की तरफ लेकर जाती हैं, ये चीजें आपको बचा नहीं सकती, ये चीजें आपको नजात नहीं दे सकती। अगर आप चाहते हैं कि आप खुदावन को जान जाए तो उसकी हजूरी में सबसे पहले आए, अपना आप खुदावन को दे दे, अपने आप को तोड़ दे। सख्त दिलों के खोलों को खुदा तोड़ने की कुदरत रखता है। आज अपने आप को खुदावन की हजूरी में लेकर आए। और अगर आपने अभी तक खुदावन को कबूल नहीं किया तो मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है हमारी कि आज ही अपनी जिंदगियों में ये एक्सपीरियंस करके देखें, खुदावन को कबूल करके देखें कि वो आपकी जिंदगियों में क्या कमाल करेगा। जब माँ बाप खुदावन की रास्ते पर चलते हैं तो वो आपकी औलाद को भी उसी चीजों में उसे वैसे ही बरकत देने वाला है। जब आप खुदावन के साथ चलेंगे रास्तबाजी के साथ तो खुदावन आपकी जिंदगियों में बरकतें ही बरकतें लेकर आता है और आपकी जिंदगियां बहाल हो जाती है। आप बीमारियों से, परेशानियों से और तमाम तरह की तकलीफों से बचे रहते हैं। खुदावंद आपकी जिंदगियों में ये कमाल करने की कुदरत रखता है जब आप खुदा की हजूरी में रहते हैं। आमीन। और आपको पता है कि जब हम पुराने नामे के अंदर देखते हैं, याकूब के 12 बेटे थे और उसकी एक बेटी भी थी, दीना। बिल्कुल। और जब वो देखती है कि मेरा बाप अब नहीं है और भाई भी नहीं, तो वो अपने बाप के खैमा से बाहर निकल जाती है। और जब वो अपने बाप के खैमा से बाहर निकलती है तो अमीर इंसान उसको अगवा कर ले जाता है, उसको किडनैप कर लेता है और उसके साथ ज्यादती करता है। और याद रखें कि आज हमारे साथ भी ऐसा ही होता है जब हम खुदा की हजूरी से बाहर निकलते हैं। बीमारी आती है, टेम्पटेशंस आती है, तुम्हारा दुश्मन इब्लीस शेर बबर की तरह दाढ़े पीटता है कि किसको चीर फाड़ खाए। याद रखें कि अगर आज तक आप किसी ऐसी टेम्पटेशंस में नहीं पड़े तो खुदा का शुक्र अदा करें, क्योंकि वो गुनाह में भी हमें महफूज रखता है और चाहता है कि हम नजात पाए और खुदा की हजूरी में आ जाए। और अगर आज तक आप रास्तबाज है और खुदा ने आपको महफूज रखा हुआ है तो ये ये कुछ और नहीं है बल्कि ये सिर्फ और सिर्फ ओनली द प्रेजेंस ऑफ गॉड इज जो कि हमें हमेशा महफूज रखती है और हमेशा बचाए रखती है और खुदावन के साथ हमें एक अकाई में रखती है। और ये खुदा का रूह है जो हमें हमेशा संभाले रहता है। सो मेरे अज़ीज़ों, मैं चाहूंगा कि मैं और शीरी आपके लिए दुआ करें और खुदावन की शुक्रगुजारी करें। और मैं चाहूंगा कि ताकि अगर आप आज जितने लोग हमें देख रहे हैं आज ये एक्सपीरियंस करें, एक टाइम डिसाइड करें, खुदावंद को टाइम दें और कहें कि खुदावंद आज हमने दुनिया के साथ तो टाइम बहुत गुजार लिया मगर हम तेरे साथ टाइम गुजारना चाहते हैं और तेरे नाम को जलाल देना चाहते हैं। सो खुदावंद इस कलाम के वसीले से मुझे और आपको बड़ी बरकत दे। आमीन आमीन। आज आइए मेरी दुआ करें यंगस्टर के लिए, जो हमारे यंगस्टर हैं, हमारे जो जवान बेटे बेटियां हैं, उनके लिए दुआ करेंगे आज। और अगर कोई यंगस्टर हमें देख रहा है, मैं महसूस कर रहा हूँ कि यहाँ पर हमें कोई बहन है वो देख रही है जिसको हार्ट का इशू है और हम दुआ उनके लिए भी, जितने अगर कोई बीमार है हम उनके लिए भी दुआ करेंगे। हम देखेंगे कि खुदावंद अपना जलाली हाथ बढ़ाए और उनको अपनी हजूरी में कबूल फरमाए। मेहरबान जिंदा आसमानी बुजुर्ग बाप, हम दिलों दिल गहराइयों से तेरी शुक्रगुजारी करते हैं और तेरे नाम को मुबारक कहते हैं। हम उन लोगों के लिए, बेटे बेटियों के लिए, जवानों के लिए तेरी शुक्रगुजारी करते हैं। और खुदा हम उन लोगों के लिए दुआ करते हैं जो अल्कोहलिज्म के अंदर है, जो एडिक्शन के अंदर है, खुदा हम उनके लिए और खुदा तेरा फजल मांगते हैं कि वो बच जाए खुदा, कुदरत में आ जाए, तेरे जलाल में आ जाए और प्रेजेंस का तजर्बा करने मजदूरी को जानने वाले बने। खुदा मैं उनके लिए दुआ करता हूँ जो बीमार है, अपना जख्मी हाथ बढ़ा और उनको कामिल शफा अता फरमा। अगर किसी को ब्लड प्रेशर का इशू है तो यीशु नाम से है। अगर कोई हार्ट का प्रॉब्लम है तो यीशु नाम से है। अगर किसी को यीशु नाम से है। अगर किसी को ट्यूमर है तेरे यीशु नाम से है। हर तरह
बीमारियां यीशु मसीह के नाम खुदा मैं एक बार फिर अपनी नेशन के लिए दुआ करता हूँ। और खुदा भाई सुहेल इनकी खिदमत के लिए दुआ करते हैं, इनकी फैमिली के लिए बरकत चाहते हैं। और खुदा गवाही टेलीविजन के लिए, भाई सरफराज के लिए, उनकी फैमिली के लिए बरकत और सलामती की दुआ करते हैं। इस सारे नेटवर्क के लिए, इसकी बढ़ोतरी के लिए दुआएं खैर करते हैं। तेरा बरकत मांग खुदा तेरे बंदा के लिए दुआ करते हैं कि खुदा तू इनके एरिया में इनको खुदा में जलाली तौर से खुदा इस्तेमाल करना, ताकि वहां के नौजवान जो कि बदी के अंदर हैं और खुदा जिन्होंने नजात का तजर्बा नहीं किया, वो घराने जो नजात का तजर्बा नहीं किया, वो भी नजात पाए खुदा और तेरा नाम जलाल पाए। और नौजवान बचे खुदावन, और खुदा अल्कोहलिज्म तुझे कबूल करे, और खुदा जो अल्कोहलिक है वो तुझे कबूल करे, जो ड्रगी है तुझे कबूल करे। हमारी बहनें बुरे फेल के अंदर है, और खुदा वो जो खुदा और तुझसे दूर है, जिस्मानी ख्वाहिशों में, वो और खुदा सारी प्रेयर मीटिंग के लिए, इस फेलोशिप के लिए, और जितने लोग हम देख रहे हैं, हम उन सब के लिए बरकत और सलामती की दुआ तेरे यीशु नाम से, आमीन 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 आमीन। थैंक यू पास्टर जी एंड सिस्टर जी, खुदा आप लोगों को बड़ी बरकत दे। यकीनन इट वाज अ पावरफुल एंड अ ब्लेस्ड वर्ड ऑफ गॉड, और इस कलाम की कुदरत के वसीला से यकीनन हम सब ने बड़ी बरकत पाई है, और यकीनन हम सब ने जो बरकत पाई है इसको रिसीव भी किया है, और खुदा के ज़ुरी के अंदर हमारे क्या बेनिफिट हैं, हमें क्या कुछ हासिल होता है, आपने बड़े अच्छे तरीके से इसको बयान किया है। और हम आपके लिए, आपके घराना के लिए, आपकी कलीसिया के लिए बरकत चाहते हैं, और हमारा ये ईमान है कि खुदावंद आपको आइंदा आने वाले दिनों में कसरत के साथ इस्तेमाल करेगा। और हमारे इस प्रोग्राम का पादरी साहब मकसद यही है कि हम लोगों को खुदा के ज़ुरी में खड़ा करें। हालेलुया। ये कलाम ही है जिसने जिंदगियां तब्दील करनी है, और आई बिलीव कि जिस तौर से आज आपने प्रोफेटिकली इस कलाम को बयान किया है, और मेरा ये ईमान है कि बहुत से नौजवान जो हमारे साथ इस प्रोग्राम को देख रहे हैं, उन्होंने अपनी ज़िंदगियों के अंदर खुदा के कलाम को कबूल किया है, और आइंदा आने वाले दिनों में हम इसकी बहुत बड़ी फसल की कटाई को देखेंगे। और यकीनन हमारा काम है खुदा के खादमों का बीज बोना, बाकी खुदा की ज़िंदगी में लोग बढ़ते हैं, और ये कलाम ही है जो उन्हें बढ़ाता है। आमीन। और सिस्टर थैंक यू आपका भी, और बड़ी खूबसूरती से आप लोगों ने खुदा की खिदमत की है, और खुदा ऐसे नौजवान जोड़ों की बड़ी कदर करता है जो नौजवानी के क़याम में और एक अच्छी कोऑर्डिनेशन में, एक अच्छी अंडरस्टैंडिंग में खुदा की खिदमत कर रहे हैं। और मेरा तो ये ज़ाती तजर्बा है, क्योंकि मेरी वाइफ भी आपको पता है कि मेरे साथ शोल्डर टू शोल्डर काम कर रही हैं, और हम इस बात के लिए खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं कि आपको भी खुदा ने बिल्कुल ऐसे ही रिश्ते के अंदर कायम किया है। और ये जिस वक्त से बाहर आप गुजर रहे हैं, इस वक्त में यकीनन बहुत से लोग जो चीज़ें आंखों को अच्छी लगती हैं उन पर वो ज़्यादा अट्रैक्शन रखते हैं, लेकिन हमारा वो खुदा है जिसने हमें इस बात के लिए कायलियत दी है कि हमने अबदी चीज़ों की तलाश में रहना है, और खुदा के ज़रिए से ही ये अबदी चीज़ें मिलती हैं। गॉड ब्लेस यू, खुदा आपको बड़ी बरकत दे। पास्टर जी आप कुछ कहना चाहते हैं? मैं सिर्फ यही कहना चाहूँगा अपने नौजवान बहन भाइयों को, आपकी ज़ुरी का तजर्बा करें। और आज जब आप सोने को जाएंगे, खुदावन आपसे ये नहीं मांगता कि आप उसके लिए कुर्बानियाँ चढ़ाएं, वो चाहता है, वो आपकी ज़िंदगी के उन कीमती लम्हात को चाहता है जब आप वो और एक होकर अपना टाइम गुजारें, और खुदावंद आपको बरकत दे। जब आप सोएं, और सोने से पहले ये दुआ ज़रूर कीजिए कि खुदावंद आज मुझे विजिट कर और मुझसे कलाम कर, मुझसे बात कर। आमीन। प्रेज द लॉर्ड। सिस्टर जी आप भी कुछ कहना चाहते हैं बिफोर वी क्लोज डाउन? जी बिल्कुल, मैं भी यही मैसेज देना चाहूँगी अपनी तमाम नौजवान बहनों को, भाइयों को, और वो सब जो खुदावन के साथ अपनी ज़िंदगी गुजारना चाहते कि एक दफ़ा खुदावन की हजूरी का तजर्बा करके देखें। मैं ये समझती हूँ कि जो फजूल टाइम हम दूसरी चीज़ों पर गुजारते हैं या बिताते हैं, उन सब चीज़ों को छोड़कर एक दफ़ा
यसु मसीह को अपनी जिंदगी में आने की दावत दे, एक दफा मौका दे कि आमीन। वो आपकी जिंदगी में क्या कमाल करता है। सो इस कलाम के वसीला से खुदावंद आप सबको बरकत दे और ये मैसेज आप सबकी जिंदगियों में बरकत का बारिश और करे, हम हजारों बरकत का बारिश फैक्ट्री भाई आपका शुक्रिया अदा करना चाहेंगे गवाही बिल्कुल। प्लेटफॉर्म का कि आप Thank लोगों you. ने मौका दिया कि हम खुदा के कलाम को शेयर कर सकें आमीन। और खुदावंद आपको भी बरकत दे, आपकी फैमिली को भी। ये भाई साहब ये खुदा का काम है और ये खुदा के खादमों के लिए प्लेटफॉर्म है, ईमानदार लोगों के लिए प्लेटफॉर्म है, ताकि हम सब खुदा के कलाम को सुने, सीखें और खुदा के कलाम पर अमल करें। बहुत से बहन भाई मुझे मैसेंजर्स पर कॉल कर रही हैं, शायद किसी ने कोई टेस्टिमनी देनी है, जो भी है तो आप प्लीज़ उसको टेक्स्ट मैसेज करके इनबॉक्स करके आप सेंड करें। हम इस प्रोग्राम के अंदर ना तो हम प्रेयर रिक्वेस्ट लेते हैं, ना ही हम किसी की टेस्टिमनीज को इस तरह लेकर आते हैं। ये प्रोग्राम सिर्फ कलाम का है, इसमें हम सिर्फ कलाम सुनते हैं, कलाम सुनाते हैं और लोगों को कलाम पर खड़ा करते हैं कि उन्हें किस तरह से, आज का टॉपिक भी था कि खुदा की ज़ुरी में खड़े रहना है। गॉड ब्लेस यू ऑल। आए खुदा की सिखाई दुआ में सब शरीक होंगे। प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया। हमारे बाप तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक मना जाए, तेरी बादशाह आए, तेरी मर्जी जैसे आसमान पर पूरी होती है ज़मीन पर भी हो। हमारे रोज़ की रोटी आज हमें दे, जिस हम कर्जदारों को बख्शते हैं, हमारा कर्ज हम बख्श, हमें आज़माइश में न डाल बल्कि बुराई से बचा, क्योंकि बादशाह, कुदरत और जलाल हमेशा तेरा ही है, आमीन। हमारे खुदा यीशु मसीह का फजल, खुदा बाप की मोहब्बत, पाकुर की रफ़ाक़त, इशराक़त हाज़िर जमात के साथ, हम सबों के साथ, हम सब गिरानों के साथ, मुल्क और बनी इस्राएल कौम और तमाम कैदी मिशनर्स के साथ अब से लेके मशतक होती रहे, आमीन, आमीन। गॉड ब्लेस यू ऑल। अपना बहुत बहुत ख्याल रखिएगा और खुदावंद आप सबको बरकत दे। खुदा के कलाम के वसीला से बरकत को हासिल करते रहें, उसका कामिल इत्मीनान, तसल्ली, उसका फजल, उसका रहम आप सबकी हिफाजत करे ताकि आप उसकी मोहब्बत में कायम रहें। मैं गॉड ब्लेस यू जी। खुदा आपको बरकत दे, आमीन।